बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। अगर आप मेरे चैनल पे नए हैं तो प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर दें। मेरा ये चैनल इंग्लिश ग्रामर, मुख्तलिफ रिसर्च और इसके अलावा आपको अच्छी अच्छी चीज़ें देखने और सुनने को मिलेंगी। आप मेरी वीडियोस को लाइक करें, इसके अलावा बेल आइकन पे क्लिक कर दें ताकि मेरी अपकमिंग वीडियोस के नोटिफिकेशन आप तक पहुँचते रहें। दोस्तों, एक मरतबा एक शख्स फ़ौज में इंटरव्यू के लिए गया तो बदकिस्मती से वो बंदा जो है वो अंधा था। जब वो अंदर इंटरव्यू पे पहुंचा तो उससे ऑफिसर्स ने ये सवाल किया कि भाई आप तो अंधे हो, हम आपको कैसे भर्ती कर सकते हैं। तो उसने बड़ा खूबसूरत जवाब दिया कि जनाब मैं अंधाधुंध फायरिंग करूंगा। तो याद रखें कि ज़िंदगी जो है ये अंधाधुंध फायरिंग का नाम नहीं है, बल्कि ज़िंदगी अल्लाह पाक ने हमें एक ख़ास मकसद के लिए अता की है। और एक वो ख़ास मकसद क्या है, हमें दो रास्ते बता दिए गए हैं, एक अच्छा और बुरा। अच्छे रास्ते की दुआ सिरातल लज़ीना अनअमता अलैहिम, और बुरे रास्ते के नताइज से भी आगाह कर दिया गया है। एक इंसान होने के नाते कि हम अशरफुल मखलूक़ात हैं और फरिश्तों ने हमें सजदा किया, तो हमें अपनी ज़िंदगी का जो मकसद है, बेसिक मकसद है, हमें उस मकसद को पाना चाहिए कि हमारा असल मकसद क्या है, हम किस मकसद के लिए यहाँ आए हैं। तो इस सिलसिले में आज मैं आपको बताऊंगा कि हम कौन से ऐसे एलिमेंट हैं, कौन सी ऐसी चीज़ें हैं, कौन से ऐसे मकासद हैं, कौन से ऐसे अनासर हैं जिन्हें हम अपने जहन में रख कर एक माइंड बना लेंगे और हम कामयाबी की राह पर हम किनार हो सकते हैं। पहली चीज़, बामकसद ज़िंदगी। हमने अपनी ज़िंदगी को बामकसद बनाना है। हमने फैसला करना है कि हमने किस डगर पे चलना है। मैं अक्सर स्कूलों का विज़िट करता हूँ, अक्सर कॉलेजेस के स्टूडेंट्स मुझे मिलते हैं, तो मैं एक सवाल, बड़ा कॉमन सा सवाल करता हूँ कि भाई आप फील्ड में किस फील्ड में आगे जाना चाहते हो, आप क्या बनना चाहते हो। उनका एक सवाल, कॉमन सा सवाल मेरे लिए एक इंतहाई अब जो है वो एक ऑकवर्ड सा जवाब बन गया है। जो उनका जवाब होता है कि जनाब हम डॉक्टर या इंजीनियर बनना चाहते हैं। भाई ज़रा इस चीज़ से बाहर निकलें, मनवाएं अपने आप को, आप टटोलें, आप अपने आप को परखें कि आप किस फील्ड में जाना, किस फील्ड में आप जा सकते हैं, आप में क्या क्या सलाहियतें हैं, आप और क्या कुछ कर सकते हैं। हो सकता है आप सीएसएस के लिए एक ज़बरदस्त कैंडिडेट साबित हों। अगर आप सीएसएस नहीं कर सकते, हो सकता है आप पीसीएस, पीएमएस या फिर एफपीएससी के कोई इम्तिहान पास कर लें। इसके अलावा बहुत कुछ कर सकते हैं, लेकिन उसके लिए आपने कुछ फील्ड्स, कुछ अपना जो मकासद हैं, गोल्स हैं, आपने वो मुतय्यन करना है अपना रास्ता कि व्हाट वी हैव टू डू। तब आप जो है कामयाब हो सकते हैं। नंबर दो, दूसरी क्या चीज है जी, दूसरा है मतलब खतरों के खिलाड़ी। आप खतरों के खिलाड़ी बने, आप रिस्क लें। बगैर रिस्क के आप कहीं भी कामयाब नहीं हो सकते। आपके इरादे अच्छे हैं, आपके इरादे ऊंचे हैं, आप बहुत तरक्की करना चाहते हैं, लेकिन आप उसके लिए मेहनत नहीं करते तो दैट इज नॉट पॉसिबल। उसके लिए आपको ज्यादा मेहनत करना पड़ेगी। कोई भी ऐसा काम, कोई भी काम मतलब आप जो अचीव करना चाहते हैं, आप बगैर मेहनत के नहीं कर सकते। फर्ज माल आप तैराकी सीखना चाहते हैं, उसके लिए आप क्या करेंगे, उसके लिए मुख्तलिफ मराहिल आप देखेंगे। आप डायरेक्ट किसी बड़े पूल में छलांग नहीं लगा देंगे, आप उसके लिए मराहिल देखेंगे। आप पहले सीखेंगे, उसके बाद आहिस्ता आहिस्ता आप बेहतर से बेहतरीन हो जाएंगे और आप तैराकी सीख जाएंगे। तो ये मतलब एक स्टेप है, ठीक है जी। आपको रिस्क लेना पड़ेगा। अगर आपकी सोच ऊंची है तो उस मकसद को बार पाने के लिए जो आपने टारगेट रखे हैं, उन टारगेट्स को पाने के लिए आपको रिस्क लेना पड़ेगा। आपको आपको एक मतलब जो आपने टारगेट रखा हुआ है उसके लिए आपको मेहनत करना पड़ेगी और तभी आप कामयाब होंगे। क्योंकि जो रिस्क लेने वाले होते हैं वो खुशगुमान होते हैं, और कुरान पाक में अल्लाह पाक फरमाता है कि मैं तुम्हें तुम्हारे गुमान के मुताबिक अता करता हूं। तो तीसरी जो चीज है वो कंफर्ट जोन है। अब कंफर्ट जोन क्या होता है जी? कंफर्ट जोन आराम तलबी है। मैं फिर बता देता हूं कि हम जो है, हम पढ़े हैं जी, या हम वी आर कॉन्टेंट विद व्हाट वी हैव। अच्छी बात है, हम अल्लाह पाक का शुक्र अदा करते हैं कि वी आर कॉन्टेंट, हम मुतमईन हैं। लेकिन हमने जो अपने टारगेट्स बनाए हैं, जो हमारे मकासद हैं, अगर हम वो अचीव नहीं कर सकते या हमने अभी तक अचीव नहीं किए, वी हैव टू वर्क, वी हैव टू स्ट्रगल, वी हैव टू वर्क हार्ड, देन वी विल बी सक्सीडेड। But for that purpose we have to work.
ٹھیک ہے جی, ہمیں اس کے لیے کام کرنا پڑے گا, کمفرٹ زون سے باہر نکلنا پڑے گا. ہم جو مطمئن, ہم کہتے ہیں کہ بس جی ہم آگے کچھ نہیں کر سکتے, ہم سے آگے کچھ ہوتا نہیں ہے, تو یہ غلط بات ہے. ہم کو اس کمفرٹ زون سے نکلنا پڑے گا. قرآن پاک میں اللہ پاک فرماتا ہے کہ اللہ پاک کا فضل تلاش کرو. وہ اللہ پاک کا فضل کیا ہوتا ہے بھائی؟ وہی ایک پیغام ہے کمفرٹ زون سے نکلنے کا. میں آپ کو ایک اور بہت زبردست مثال دیتا ہوں کہ ہمارے پیارے نبی حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے اپنے مشن کی تکمیل کے لیے بے شمار مسائل تھے, بڑی تکالیف سہیں, پھر کہیں جا کے آپ اپنے مقصد میں کامیاب ہوئے. لیکن آپ اپنے اس کمفرٹ زون میں نہیں رہے, آپ نے مسلسل محنت کی. تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی زندگی ہمارے لیے ایک بہترین نمونہ ہے. تو ہم آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی زندگی سے سیکھیں, اور اگر ہم کچھ چاہتے ہیں کہ ہم محنت کریں, ہم کچھ پا لیں, تو بغیر کمفرٹ زون سے نکلے, بغیر محنت کیے ہم کچھ نہیں حاصل کر سکتے. چوتھی جو موسٹ امپورٹنٹ چیز ہے وہ سوچ ہے, پازیٹیو اپروچ. جب تک ہم پازیٹیو اپروچ نہیں رکھیں گے, مثبت سوچ نہیں رکھیں گے, تب تک ہم کامیاب نہیں ہو سکتے. ایک چیز ہے, لفظ پرابلم جو ہے یہ ہمیں چاہیے ہم اپنی لائف سے نکال دیں. ہمیں اپنی زندگی سے لفظ جو پرابلم ہے یہ نکال دینا چاہیے. ٹھیک ہے جی. اور جو پرابلم سالونگ کی جگہ ہم نے سچویشن ہینڈلنگ کو رکھنا ہے. مثبت سوچ والے جو لوگ ہوتے ہیں وہ آنے والے لوگوں کے لیے ایک مثال کی سی اہمیت رکھتے ہیں. مولانا رومی کا ایک میں زبردست ایک حکایت میں آپ دوستوں کو سنانا چاہوں گا کہ ایک چونٹی ہوتی ہے, وہ اپنے بل سے نکلتی ہے. اکثر آپ نے یہ ایکسپیرینس کیا ہوگا کہ وہ جب اپنے بل سے نکلتی ہے تو ہم اپنا ہاتھ انگلی اس کے اوپر اس کے سامنے رکھ دیتے ہیں, وہ اپنا ڈائریکشن چینج کر لیتی ہے. ہم پھر ہاتھ رکھتے ہیں, وہ پھر اپنی ڈائریکشن چینج کر لیتی ہے. ایٹ دا اینڈ یہ ہوتا ہے کہ ہم تھک جاتے ہیں لیکن وہ نہیں تھکتی, اور وہ مطلب اگر وہ دانے دنگے کے لیے جا رہی ہوتی ہے یا اپنی خوراک کے لیے جا رہی ہوتی ہے, وہ کامیاب ہو جاتی ہے. ہمارے انسانوں کے ساتھ کیا ایشو ہے, ہیومن بینگ کے ساتھ, ہماری آج کل کی جو ینگ جنریشن ہے ان کے ساتھ یہ ایک مسئلہ ہے. جب ہم کوئی کام کرتے ہیں, ہمارے سامنے کوئی رکاوٹ آتی ہے, ہم بیٹھ جاتے ہیں پالتی مار کے کہ جو رکاوٹ ہٹے گی پھر ہم آگے جائیں گے. دیٹ از ناٹ گڈ. آپ اور راستہ تلاش کریں. ٹھیک ہے, وہاں پہ رکاوٹ آتی ہے آپ اور راستہ تلاش کریں, وہاں پہ رکاوٹ آتی ہے آپ اور راستہ, اور اس طرح کرتے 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 انشاءاللہ آپ اپنے مقصد کو بار پا لیں گے. ٹھیک ہے, آپ نے کوشش کرنی ہے, اور جو صلہ ہے وہ ذات سے توقع رکھیں. وہ انشاءاللہ سورہ بنی اسرائیل میں اللہ پاک فرماتا ہے کہ اللہ پاک کی رحمت سے کافر نا امید ہوا کرتے ہیں. تو ہمیں اس ذات پاک کی رحمت سے مایوس نہیں ہونا چاہیے, ہمیں مسلسل کوشش کرنی چاہیے. یہ جو لفظ ہے نا, اکثر آپ اس موقعوں پہ, یہ میں آپ کو کہتا ہوں کہ آپ ان اسپیسیفک مواقعوں پہ, ان موقعوں پہ آپ خاموش ہو جایا کریں, آپ گونگے بن جائیں, آپ بہرے بن جائیں, آپ ان بندوں کی طرف نہ دیکھیں جو یہ لفظ یا یہ سنٹینس بولا کرتے ہیں آپ کے لیے کہ یو کانٹ ڈو دس. یہ انتہائی خطرناک فکر ہے. یو کانٹ ڈو دس. میں آپ کو اگر اپنی بات بتاؤں تو آئی ہیو بین ورکنگ ان somewhere ایک برانچ تھی, ایک جگہ تھی, اینڈ آئی ہیو بین ورکنگ دیئر فار 10 to 11 years. تو میرے تمام ساتھی مجھے کہتے تھے کہ یو کانٹ بی اے ٹیچر, آپ ٹیچر نہیں بن سکتے بھائی. بٹ لیکن میں نے اپنی جو کوشش تھی وہ مسلسل جاری رکھی, اور 11 سال محنت کرنے کے بعد مجھے ایجوکیشن ڈپارٹمنٹ میں بہت زبردست جاب ملی ہے. تو میں آپ کے لیے زندہ مثال ہوں. اس کے علاوہ آپ بہت جگہ پہ, بہت پوری دنیا بھری پڑی ہے. آپ اگر محنت کریں گے تو انشاءاللہ اللہ پاک کی ذات آپ کو ضرور نوازے گی. اللہ پاک فرماتا ہے کہ ہر مشکل کے بعد آسانی ہے. تو انشاءاللہ اگر آپ محنت کریں گے تو آپ کو وہ ذات ضرور نوازے گی. بلند رکھنا نگاہ اپنی, خیال اپنا, مقام اپنا. بلند رکھنا نگاہ اپنی, خیال اپنا, مقام اپنا. نہ ڈگمگائیں قدم تمہارے, کچھ ایسے رکھنا وقار اپنا. اللہ حافظ.